अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के एक बड़े अदारे से 15 मुफ्त कोर्सेज सीखें जिन्हें सीखने के बाद आप घर बैठ के पैसे भी कमा सकते हैं। और ये कोर्सेज अगर आप कहीं दूसरे अदारे से सीखेंगे तो आपको हज़ारों रुपया फ़ीस अदा करनी होगी। इन कोर्सेज़ में आप फ्री ऑफ कास्ट अप्लाई भी करेंगे और इन कोर्सेज़ को सीखने के बाद आप घर बैठ के कितने पैसे कमा सकेंगे। और ख़ास तौर पे हुकूमत की तरफ से इस चीज़ का ऐलान हुआ था और अभी भी ये स्कीम चल रही है कि अगर आप ई कामर्स के रिलेटेड कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो हुकूमत से 5 लाख की रकम मिल सकती है। लेकिन वो आपको रकम कैसे मिलेगी? अगर आप ऐसे अदारे, जो कि आज की वीडियो में भी आपको एक अदारे की इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, ई कामर्स का कोर्स सीख लेते हैं, सर्टिफिकेट ले लेते हैं, तो आप हुकूमत से भी 5 लाख की कारोबार शुरू करने के लिए रकम ले सकते हैं। और साथ अगर आपको ये कोर्सेज सीख लेते हैं तो इसके साथ इन कोर्सेज सीखने के बाद किस तरह आप घर बैठ के पैसे कमा सकते हैं और इन कोर्सेज को सीखने के बाद आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा वो आप किस किस अदारे में इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको क्या क्या फ़ायदा होगा, आज की छोटी सी वीडियो वॉच करने से आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तफसीलात की डिटेल जानने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं वर्ड से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आपको गवर्नमेंट की किसी भी स्कीम की, गवर्नमेंट जॉब्स की और इंटरनेशनल लेवल्स पे वीज़ों की तफसीलात की डिटेल सबसे पहले जो इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए आती हैं अप्लाई के मेथड के साथ आपको बताई जाए। हम इस चैनल पे आपके साथ पहले भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन शेयर कर चुके हैं जिसमें गर्मियों की छुट्टियों में आज कई ऐसे 5 अदारों से कोर्सेज सीख सकते हैं और कई और भी ऐसी इन्फॉर्मेशन हैं जो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करेंगे तो आपको डिटेल मिलेगी। लेकिन चलते हैं टॉपिक की तरफ। आपने वेबसाइट ओपन करनी है से जॉब सिटी। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद जो लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा और इसके स्पेलिंग अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को विज़िट करेंगे तो आप जान पाएंगे। ये वेबसाइट ओपन करने के बाद आप सबसे पहले व्हाट्सएप पे ज्वाइन होने के बाद किसी भी इंफॉर्मेशंस की तफसीलात की डिटेल रोज़ाना की बुनियाद पे जान सकते हैं, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल्स पे वीज़ा जॉब्स की डिटेल्स हो रोज़ाना की बुनियाद पे। नीचे ही आने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऐसे तरीके मिलते हैं जिनके ज़रिए आप घर बैठ के पैसे कमा सकते हैं। लेकिन पैसे कमाने का तरीका आपको तभी पता चलेगा जो मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया कि अगर आप ये कोर्सेज सीख लेंगे, इन कोर्सेज़ को सीखने के बाद तभी आप इन तरीक़ों के ज़रिए पैसे कमा सकेंगे। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, मेरे व्हाट्सएप पे लोग रब्ता करते हैं, जी हमें बताएं कि हम कैसे पैसे कमा सकते हैं। आपने बहुत सारे तरीके बताए हैं, ऑनलाइन फ्रीलांसिंग के ज़रिए, टाइपिंग के ज़रिए, या अगर आपको घर बैठ के पैसे कमाने हैं व्यू ऐड के ज़रिए। तो लोगों से पैसे कमाने इसलिए नहीं जाते क्योंकि उनको काम करने का या कोर्स का ही नहीं पता होता। तो इन अदारों से आप कोर्स सीख के इन तरीक़ेकार की से पैसे कमा सकते हैं। लेकिन आपने इन तरीक़ों से पैसे कैसे कमाने हैं और ये कोर्सेज़ मुफ्त में कैसे करने हैं, उसके लिए जब आप ये वेबसाइट से जॉब सिटी ओपन कर लेते हैं तो नीचे ही आने के बाद गवर्नमेंट स्कीम के और साथ में प्राइवेट के जो जो अदारे हैं उनकी तफसीलात की डिटेल्स भी आपको यहाँ पे रोज़ाना की बुनियाद पे दी जाती हैं। ये लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन से नेफ्टा कोर्स का ओपन करने से मिलेगा, जिसे ओपन करने के बाद आप अप्लाई के साथ मुकम्मल इन्फॉर्मेशन जान सकेंगे। नेफ्टा कोर्स को ओपन करने के बाद आप इसकी तफसीलन इन्फॉर्मेशन जान सकेंगे। जब नेफ्टा कोर्स को ओपन आप कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको ये लिंक ओपन करने के बाद आपके पास ये पेज कुछ यहाँ पे ऐसे आ जाता है जो नेफ्टा के ज़रिए बड़े लोगों ने अप्लाई किया और उनको अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा पहुँचा। और साथ में अगर आप हमसे इस प्रोग्राम में ऑनलाइन अप्लाई किया तक सर्विसेज लेना चाहते हैं तो 0342746713 पे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं अप्लाई करवाने के लिए, इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए कि आप भी मुफ्त में कोर्सेज सीख सकें। यहाँ पे नीचे आने के बाद इस पेज पे जब आप आ जाएंगे तो यहाँ पे दीगर और भी प्रोग्राम की इन्फॉर्मेशन मिली हुई हैं, लेकिन आपको यहाँ पे DG स्किल्स, ये लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जिसे ओपन करने के बाद आप यहाँ पे तमाम कोर्सेज़ की डिटेल जान सकेंगे। इनमें से आपने जो जो कोर्स करना है, कितना ड्यूरेशन है, फ्री में क्लासें हैं, आपको कितनी देर में कोर्स सिखाया जाएगा, आप कैसे अप्लाई कर सकेंगे। जैसे एग्जांपल आप इसमें से जो भी कोर्स करना चाहते हैं, मैं ई कामर्स का करना चाहता हूँ, ई कामर्स पे जब मैं क्लिक करता हूँ ये ड्यूरेशन इसकी फ्री ऑफ कास्ट है, क्लासेस की कितनी है, इसके बैच का जो सा आगाज़ है, इसमें अप्लाई करने के लिए आप साइन अप के बटन पे क्लिक करेंगे। साइन अप के बटन पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अपना फ़र्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल और पासवर्ड लिख के सबमिट करें और फिर साइन इन करने के बाद आपने इस फॉर्म को अपना लॉगिन करना है और साइन इन करने के बाद आपने इसको फॉर्म को सबमिट करना है। सबसे पहले मैं रजिस्ट्रेशन कर लेता हूँ, आपने भी इस तरह करना है और लॉगिन करने के बाद फॉर्म कैसे फ़िलअप करेंगे वो आपको डिटेल बताते हैं।
لاگ ان کرنے کے بعد آپ کے پاس یہ فارم کچھ اس طرح سے اوپن ہو کے آ جائے گا. اس کو فل اپ کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے یہاں پہ اپنی موجودہ تصویر کو اپلوڈ کرنا ہوگا. اپنا نام لکھیں اور لاسٹ نیم جو آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ لکھا ہوا ہے. اسی طرح آپ مرد ہیں یا خواتین, اس کے لیے آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ مینشن کرنی ہے, ڈیٹ, منتھ اور ایئر. ڈیٹ, منتھ اور ایئر ٹائپ کرنے کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ ڈیٹیل آ جائے گی. اپنی بے فارم یا آئی ڈی کارڈ نمبر آپ نے ٹائپ کرنا ہے. آپ کو یہاں پہ جو گارڈین ہیں یا آپ کے پیرنٹس ہیں ان کی ڈیٹیلز بھی آپ کو دینی پڑے گی, جس کے لیے جب آپ آ کے یہاں پہ مثال ہے پرسنل ڈیٹیل یا آپ یہاں پہ اس کی دے دیتے ہیں انفارمیشن جو پاکستان نیشنلٹی اور آپ جس سٹی سے اس کورس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں پہلے یہاں پہ آ کے اس کو سلیکٹ کر لیں. میں جیسے گجرانوالہ سے اپلائی کر رہا ہوں اور نیچے آنے کے بعد میلنگ پوسٹنگ ایڈریس پہ مجھے آ کے کلک کرنا ہوگا. کلک کرنے کے بعد میرے پاس یہ فارم آ جائے گا جس میں نے یہاں پہ آ کے اپنا موبائل نمبر وہ دینا ہے جو میں موبائل نمبر آپ جس پہ مجھے ایس ایم ایس آئے یا مجھے جب انٹرویو آئے تو مجھے اس کی ڈیٹیلز مل سکے. اب یہاں پہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے پاس پرسنل کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ ہے, نو کر دیں یا یس کرنا ہے تو یس کر دیں اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے. اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے پاس انٹرنیٹ فیسلٹی ایٹ ہوم گھر میں اویلیبل ہے یا نہیں, کیونکہ آن لائن کلاسیں ہوں گی, گھر بیٹھ کے آپ سیکھ سکیں گے. ڈی ایس ایل کیبل انٹرنیٹ یا اگر آپ وائی فائی 3G 4G جو چلا رہے ہیں یا نہیں ہے تو آپ اس کو مینشن کریں. اگر آپ نے اس کے لیے پھر نہیں کریں گے تو ساری بات پھر کلاسیں آپ کو ریگولر جا کے وہاں پہ لینی پڑیں گی. میں نے ڈی ایس ایل کر دیا اور نیچے آنے کے بعد کوالیفیکیشنز پہ ٹائپ کرنا پڑے گا. لاسٹ آپ کی تعلیم کیا ہے, مڈل, میٹرک, انٹرمیڈیٹ, گریجویشن, ماسٹر, ایم ایس, ایم فل یا پی ایچ ڈی, آپ کی جو تعلیم لاسٹ ہے اور آپ نے کس سبجیکٹ میں آپ کا کون سے میجر سبجیکٹ تھے جس کے ذریعے آپ نے لاسٹ اپنی کوالیفیکیشنز کمپلیٹ کی. آپ کی جو کرنٹ سٹیٹس اس ٹائم, کوئی آپ اسٹوڈنٹ ہیں, ہاؤس وائف ہیں, کہیں جاب لیس ہیں, کہیں جاب کر رہے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں, آپ کو اس کی ڈیٹیل دینی پڑے گی کہ آپ کا بزنس کا یا فری لانسنگ کا کوئی اپنا بزنس کی ڈیٹیل جو ہوگی آپ کو اس کے مطابق یہاں پہ سارا ڈیٹا ٹائپ کرنا پڑے گا کہ آپ کا امپلائمنٹ سٹیٹس کیا ہے, پرائیویٹ کمپنی میں جاب کر رہے ہیں, گورنمنٹ کمپنی میں جاب کر رہے ہیں, بزنس آپ کیسا کر رہے ہیں اور یہاں پہ آنے کے بعد بزنس کیسا کر رہے ہیں اور نیچے آنے کے بعد ایکسپیرینس اگر آپ نے کوئی انٹرنشپ کی بھی ہے یا آپ نے کوئی سینئر مینیجر ڈائریکٹر وائز یعنی کہ کوئی بھی اگر آپ نے ایکسپیرینس ہے ٹائپ کر لینے تو چھوڑ دیں. اور کس شہر میں آپ نے کوئی جاب وغیرہ کی ہے اور آپ کی منتھلی انکم کیا تھی, 25,000, 50,000, 1 لاکھ یا اس سے بھی زیادہ اگر ہے تو آپ نے ٹائپ کرنا ہے. اور لاسٹ میں آنے کے بعد آپ اس کو ایڈ پہ کلک کریں گے اور آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کے پاس کمپیوٹر کا کوئی نالج ہے یا نہیں, آپ کمپیوٹر کے علاوہ کوئی آپ کی کوئی ایکسٹرا آپ کا ڈپلوما آپ جانتے ہیں یا نہیں. اسی طرح یہ آپ سے پوچھا جائیں گے کہ آپ نے پہلے کوئی ڈی جی اسکل سے پہلے کوئی کورس وغیرہ سیکھا ہوا ہے یا نہیں. اور اس کے بعد آر یو فری لانسنگ کے متعلق آپ پہلے کچھ جانتے ہیں یا نہیں, تو آپ اس کی ڈیٹیل لکھ کے سبمٹ کر دیں گے. ایس ایم ایس اور ای میل کے ذریعے آپ کو جواب وصول ہوگا, لیکن یاد رکھیں آپ نے اس کے لیے اپنی موجودہ تصویر کے ساتھ فارم کو سبمٹ کرنا ہے. دیگر اس جابس کے لیے اگر آپ کو تفصیلات کی ڈیٹیل چاہیے, سے جاب سٹی کا لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن سے اوپن کرنے کے بعد ہماری ویب سائٹ اوپن کرنے کے بعد آپ اپلائی کے ساتھ تفصیلات کی ڈیٹیل جان سکیں گے. دیگر اور بھی جو اداروں سے مفت کورسز کیے جاتے ہیں یا گورنمنٹ کی کسی اسکیم کی انفارمیشن جاننے کے لیے, اور ساتھ میں جب آپ یہ کورسز سیکھ لیتے ہیں جو فری آپ کو یہ ڈی جی اسکلس کے متعلق بتائے ہیں, تو بعد میں آپ کو یہاں پہ بہت سارے ایسے طریقے بتائے جاتے ہیں جو کہ آپ کو کورس یا آپ ہنر جانتے ہوں تبھی آپ یہ گھر بیٹھ کے اس طریقوں سے پیسے کما سکتے ہیں. اس طرح کی مزید انفارمیشن سے آپ کو آگاہ رکھتے رہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل ورڈ سے آن لائن کے ذریعے اٹیچ رہیں, اور آپ کو ساتھ میں اس یوٹیوب چینل پہ مزید اس طرح کی اور بھی انفارمیشنس ملیں گی. جیسے گرمیوں میں 5 گورنمنٹ کے اداروں سے مفت میں کورس سیکھ سکتے ہیں, حکومت کا ایک ادارے سے جس میں آپ کو 6,000 روپے ماہانہ وظیفہ بھی ملے گا, اس کی ڈیٹیل جاننے کے لیے, اور اس طرح کی آپ گھر بیٹھ کے ہزاروں روپے کمانے کی جو حکومتی اداروں سے کورس سیکھنے کی تفصیلات کی ڈیٹیلز ہیں اس کی انفارمیشنز کی مکمل تفصیلاً انفارمیشنز بھی آپ کو ملیں گی. ویڈیو کو اچھی لگی اور ویڈیو کو لائک کے ساتھ شیئر کریں. ورڈ سے آن لائن چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے, چینل کو سبسکرائب, بیل آئیکن آن کریں. اللہ حافظ.